बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान ख़ान हूँ। अरशद शरीफ भाई का जो जस्द खाकी है वो पाकिस्तान पहुँच गया और अभी मैं वापस पहुँचा हूँ। सुबह फ़जर के वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, बल्कि फ़जर के बाद का वक्त है और ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ ताकि तफसीलात आपके सामने में रख दूँ। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिन पे बात भी करनी है। बाज़ मीडिया पे मैंने बोल टीवी पे बात की और कुछ और जगह पे। एक तो अरशद शरीफ के जो मैयत पाकिस्तान पहुंची है उस पे सियासत करने की कोशिश की गई और वज़ारत दाखिला ने कोशिश की कि वहाँ सिचुएशन को हाईजैक किया जाए और वहाँ पहुँचे और एक फ़ोटो सेशन करवा के अब एक अलग किस्म की सिचुएशन बनाना चाह रहे थे वो। लेकिन मरीम नवाज़ के घटिया ट्वीट ने और बेहुदा किस्म के ट्वीट ने सारी सिचुएशन को ख़राब कर दिया। उनकी फैमिली ने हर तरह की इजाज़त दे रखी थी और जो लोग भी आ रहे थे, चाहे उनका ताल्लुक़ किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से था, दोस्त या दुश्मन, सबके लिए अरशद शरीफ साहब के घर का दरवाज़ा खुला था। सबको आने की इजाज़त दी जा रही थी और सबके साथ बड़ा हुस्न सलूक से पेश आ रहे थे घर वाले। बड़ी खंदा पेशानी से उनको दुआ के लिए घर के अंदर लाया जा रहा था। लेकिन मरीम नवाज़ ने ज़ख्मों के ऊपर नमक छिड़का। जिस तरह का एक गंदा ट्वीट किसी ने किया, उसको मरीम नवाज़ ने रीट्वीट करके उसके ऊपर और जो है वो गंद डाला। और जो हरकत मरीम नवाज़ ने की, यानी एक ऐसा एलिगेशन कि अरशद शरीफ उन लोगों में से थे जो हमेशा हर बीमार की वो पूछते थे, तैमादारी करते थे और हर किस्म के दुख के मौके के ऊपर वो रंज का इजहार करते थे। यहाँ बहुत सारे ट्वीट है, मैंने निकाल के रखे हैं। मिसाल के तौर पे आप ये कोई भी एक ट्वीट उठा लें, ये सारे अरशद शरीफ साहब के हैं। मरीम नवाज़ तो उनके ऊपर शायद ऐसे घिनौना इल्ज़ाम लगा रही हैं कि जैसे अरशद शरीफ साहब किसी और तरह से चीज़ों को देख रहे थे। अब ज़रा ये ट्वीट्स की पूरी एक लिस्ट है, एक लंबी, लेकिन मैं दो तीन आपको पढ़ के बता देता हूँ। ये एक ट्वीट में अरशद शरीफ साहब लिख रहे हैं, प्रेयर्स एंड विशेज़ फॉर द गुड हेल्थ एंड रिकवरी ऑफ कुलसूम नवाज़, a brave woman who stood strong in her role as a wife, mother, sister and a source of strength during difficult times for the Sharif family। जब कुलसूम नवाज साहिबा के मामले के ऊपर बार बार कहा जाता है कि अरशद शरीफ साहब ने, इसी को जवाब बनाते हैं ना, तो देखें अरशद शरीफ साहब कितने अच्छे अल्फाज में उनकी सेहत के लिए दुआ कर रहे हैं। मरीम नवाज साहिबा जब बीमार हो गई तो वहाँ पे कहा विश यू गुड हेल्थ एंड अ क्विक रिकवरी मरीम नवाज शरीफ। यहाँ पे भी उन्होंने एक बड़े अच्छे अंदाज में अरशद शरीफ साहब ने ट्वीट किया। उनकी अहलिया भी ये करती रही। फिर एक और में प्रेयर्स फॉर गुड हेल्थ एंड वेल बीइंग ऑफ मिसिज कुलसूम नवाज़, ये मरीम नवाज साहबा ने एक ट्वीट किया था, उस पर अरशद शरीफ साहब ने ट्वीट किया था। लेकिन मरीम नवाज साहबा ने जो घटिया और बेहुदा ट्वीट किया, उसके ऊपर पूरे पाकिस्तान में शदीद गम और गुस्सा था। और फिर उसके ऊपर जब सवाल पूछा गया मरीम नवाज़ से 2 मरतबा, तो मरीम नवाज़ ने जवाब नहीं दिया। बड़ी रऊनत के साथ, बड़ी फ़िरौनियत के साथ अपनी गाड़ी में बैठी अपने वालिद गिरामी के साथ और निकल लीं और सवाल सुन रही थी और रिस्पॉन्ड नहीं कर रही थी। तो ये वो असल चेहरा है मरीम नवाज़ का जो एक्चुअली है। ये उसके अंदर का, इन लोगों का असल ये है। ये हमें पाकिस्तानियों को ऐसे ही कीड़े मकोड़े समझते हैं, अपनी जमात के वर्कर्स को भी ऐसे ही समझते हैं और एक आम पाकिस्तानी को भी ऐसे ही समझते हैं। किसी के जज्बात का इन्हें कोई एहसास नहीं है। ये मरीम नवाज साहिबा ने किस रऊनत के साथ गाड़ी में बैठ के वो निकल गई, वो वीडियो आप सब ने देखी है। 2 मरतबा सहाफ़ी ने सवाल किया और जवाब नहीं दिया। लेकिन जब मरीम नवाज़ को इसके डैमेज का बताया गया कि लाखों लोग इसके ऊपर लानत भेज रहे हैं, मुलामत कर रहे हैं इस ट्वीट के ऊपर जो आपने की है, और लोग उस पर रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, बल्कि वो सहाफ़ी भी मजम्मत कर रहे हैं जो नॉर्मली मरीम नवाज़ के कैंप में होते हैं, तो फिर मरीम नवाज़ ने उसके ऊपर एक अपॉलजी ज़रूर की, लेकिन वो भी एक ऐसे अंदाज में कि जिसमें अपॉलजी से ज़्यादा वो जस्टिफिकेशन थी उनकी पिछली ट्वीट की। इस भोंडे अंदाज में उन्होंने उसको अपॉलजी किया है। अब इसके बाद फिर फैमिली जो है उनका काफ़ी दिल दुखा।
ہم سب کو بڑی تکلیف ہوئی اس بات کے اوپر کہ وہ ارشد شریف جو ہر بیماری کے اندر، ہر دکھ کے اندر ہمیشہ اچھے جذبات کا اظہار کرتا تھا، اس کی میت کی تصویر لگا کے، اتنا بھونڈا الزام لگا کے، اتنی گھٹیا ٹویٹ کرنے کے بعد کیسے پھر ان کی فیملی سے ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے کہ وہ ہر چیز الاؤ کرتے چلے جائیں؟ تو انہوں نے کہا جی نہیں، وہ وہاں پہ ایئرپورٹ پہ کوئی نہ آئے، ہم لوگ خود جائیں گے اور جا کر ریسیو کریں گے۔ اس وقت جو لوگ موجود تھے وہاں پہ گھر میں، انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ منع کر دیا جائے حکومت کو، اور حکومت کو یہ بھی کہہ دیا جائے کہ آپ کوئی پروٹوکول نہ دیں، روٹین کے مطابق آپ ڈیڈ باڈی ہمیں دیں، جتنے مرضی لوگ وہاں پہ آنا چاہتے ہیں صحافی اور باقی لوگ وہ آ جائیں، تو آپ ان کو فیسیلیٹیٹ نہ کریں، آپ وہ اپنا روٹین میں آ جائیں گے۔ تو گورنمنٹ نے پھر بدلہ لینے کا فیصلہ کیا، اور پھر جس طریقے سے بدلہ لیا، باقاعدہ وہاں پہ جو سیکیورٹی پہ موجود لوگ تھے، مجھے کچھ لوگوں نے یہ بات بتائی، مراد سعید نے بھی بتایا کہ ان کے نام لکھوائے گئے تھے کہ یہ بندے اندر داخل نہ ہوں۔ لوگوں کو روک لیا گیا، صحافیوں کو روک لیا گیا، ہمیں روک لیا گیا، اور صرف فیملی کے چند لوگوں کو اندر جانے دیا گیا۔ یہ بدلہ تھا حکومت کی جانب سے، اگر تم ہمیں نہیں آنے دو گے تو ہم کسی کو بھی نہیں جانے دیں گے۔ لیکن رات 2 بجے جس طرح پاکستانیوں نے اپنے ہیرو کا استقبال کیا، جس طرح شہید کو عزت دی ہے، یہ بات بتاتی ہے کہ رات 3 سوا 3 بجے وہ میت کو باہر لے کر آئے۔ لوگوں کی بہت بڑی تعداد سینکڑوں میں موجود تھی، وہ پھول لے کر آئے تھے، پاکستان کے پرچم لے کر آئے تھے، تکبیر کے نعرے بلند کر رہے تھے، نعرہ رسالت بلند کر رہے تھے، پاکستان زندہ باد کے نعرے لگا رہے تھے، ارشد شریف کے نعرے لگا رہے تھے۔ تو یہ ارشد شریف کو اللہ تعالیٰ نے، شہید ارشد شریف کو یہ عزت بخشی ہے، یہ کسی اور کے کھاتے میں نہیں آئی۔ تو میں نے آج یہ مثال بھی دی تھی کل کہ اونٹ بیٹھا ہوا بھی ہو نا تو کتوں سے بڑا ہوتا ہے۔ جن لوگوں سے شریف خاندان نے ڈیل کی بھیک مانگی ہے نا، جہاں جا کر بوٹ پالش کر کے بھیک مانگی ہے ڈیل کی، اور آ کر حکومت میں بیٹھے ہیں، وہاں ارشد شریف سے ڈیل کی بہت کوشش کی گئی ہے۔ ارشد شریف وہ ہے جو ڈٹا رہا، جس نے ہمت نہیں ہاری، وہ اپنی قوم کے لیے، اپنے ملک کے لیے لڑتا رہا۔ ایک عام شہری، ایک عام پاکستانی اور ایک صحافی کے طور پہ اس نے اپنا حق ادا کیا ہے۔ تو یہ تم لوگوں سے نہیں ہو پائے گا، نہ کبھی کر پاؤ گے، نہ اتنی اوقات ہے۔ زندگی پوری کی پوری ڈیلوں سے اور کرپشن سے اور منی لانڈرنگ سے اور کیسز سے بھری ہوئی ہے۔ تو ارشد شریف کے سامنے بونے ہیں، لہذا اس کے بارے میں بات کرنے سے بہتر ہے کہ شٹ اپ، اس پہ بات ہی نہ کریں۔ اب ارشد شریف صاحب کا اب جو نماز جنازہ ہے وہ جمعرات کو ہوگی، دوبارہ فیصلہ کیا گیا، پوسٹ مارٹم کروانے کا مشورہ دیا گیا۔ فیملی سے پوچھا، فیملی کا دل بہت بڑا ہے، انہوں نے کہا جی بالکل پوسٹ مارٹم کروائیں گے۔ اور اب پمز ہاسپٹل میں ان کا پوسٹ مارٹم ہوا ہے صبح کے وقت، آبزرور ڈاکٹر بھی موجود تھے اور نمائندہ بھی فیملی کی طرف سے مقرر کیا گیا تھا۔ تو یہاں پہ جو پوسٹ مارٹم رپورٹ ہے وہ آئے گی تو ہم دیکھیں گے کہ کینیا کی رپورٹ سے وہ کتنی مختلف ہے۔ اچھا، کینیا میں جو ہوا وہاں کے صحافیوں نے اس پہ سوالات کھڑے کر دیے۔ پاکستان کی فوج نے GHQ سے ایک لیٹر جاری کیا ہے، ایک خط لکھا ہے حکومت پاکستان کو، وہ بھی میں آتا ہوں اس کی طرف اور بتاتا ہوں کہ وہ کون تھا جس کی وجہ سے یہ سارا دن پاکستان کو، ہمیں، ارشد شریف کو یہ سب دیکھنا پڑا۔ کینیا میں جو صحافی ہیں انہوں نے ارشد شریف کے قتل پہ کچھ سوالات اٹھا دیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کینیا پولیس نے ارشد شریف کی گاڑی روکنے کی کوشش کی؟ نہیں کی۔ کیا کار سواروں نے حکم ماننے سے انکار کیا؟ ایسا تو کچھ ہوا ہی نہیں۔ اگر کار سواروں نے پولیس پر فائرنگ نہیں کی تو پولیس نے گولیاں کیوں چلائیں؟ یہ بھی سوال ہے۔ گاڑی کے ٹائروں کو نکارہ بنانے کی کوشش کیوں نہیں کی؟ ڈائریکٹ گولیاں بندے کو کیوں ماری؟ یہ بھی سوال ہے۔ پولیس نے ڈرائیور کے بجائے مسافر کے اوپر گولی کیوں چلائی؟ ادھر والی سیٹ پہ ڈرائیور تھا، ادھر مارتا گولی، لیکن ماری دوسری طرف گولی جان بوجھ کر۔ گاڑی میں مبینہ